बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हिना या शबाब अहल लुबनानिया फिल पाकिस्तानिया हाज़ा बैत मिन्ना इला तरीक़ फिल मतबख़ इमरोज़ मिन्ना नहनु यानी फ़राज बेतमाम शुग़ल मौजूद इना के अव्वलन के बसल सलासा बसल खूब इना के अलबाइक खूब अलबाइक हाज़ा दहे माई आप माई इना ऑयल इला तरीक़ मतबख़ मिन्ना मौजूद अस्ते मतबख़ अव्वला शै नहनु फ़रम बसल सलासा बसल सलासा सोम सोम हिना सोम यानी बाद नहना बंदरा अदद दू आखिर या शबाब बाद कुल्ल शैन होता तमाम बादैन बहा मसलन सुबह बिहार फुल बादन 5 दक़ीक़ा नादरन फ़ुरूज तैयार ताबखारा इन ताबखारा कुल्लो तैयार इन ताबखारा तकरीबन 30 दक़ीक़ा बादन फुल हिना तुस्सेन प्लेट फुल बाद कुल्लो अशोक बाबा कुल्लो फैमिली इंशाअल्लाह इंजॉय अलबाइक चिकन खूब इन आप माई मिर्च बाद 20 दक़ीक़ा हिन्न कुल्लो तमाम शुदी इंशाअल्लाह रोगन यानी जैतून सला दूदाना वाहिद इत्नाइन هذا ذو ثلاثة بصل هنا के सलासा बसल दना आँचे इन अभी गरम खोन इन आँच हल्की सलासा बसल उना के अलबाइक तबक फ़रोज أول دقيقة الصوم هذا مرج هذا طماطم هذا كله سبايس मिर्च नमक जलफल इन कुल्लो हिना इना इमरोज़ दर्जा ज़ियाद
نصف آب. هنا نصف آب آنش قليل. هذا الطبخ كويس تمام الحمد لله. هنا الطبخ تيار. هذا الطبخ تيار الحمد لله. هناك هذا ثاني. هذا إلى الطريق في البيوت من موجود هسته के हाज मुजाहिद हुसैन बाबा जान इना के कुल्लो तैयार शुदा है. هذا طبق كثير كويس. هذا هالوين بفرمايت. هناك إن أنت كويس كله آمن أنتم في اللبنانية والباكستانية في الشباب الأهل الباكستانية واللبنانية. هناك خبز موجود هنا. هذا فلوس 100%. هذا الطبق 100%. هذا اسلام نبي لباس انت. هناك كله تمام. فرج طبخ هذا كثير كويس كثير حلوين. أحسن. هناك دخل الجراس عمل اشتراك في الباكستانية والشير اوكي سبسكرايب وغنتي دخل الجراس. الله حافظ.